أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأفعال الخمسة وإعرابها देखिए अफ़आल खमसा क्या होता है मौलाना। अफ़आल खमसा असल में तो ये 7 फेल होते हैं। कितने? 7 फेल होते हैं। फेल मुदारी का जो इराब होता है 3 तरह के इराब फेल मुदारी के होते हैं। कितने तरह के? 3 तरह के। हमने कहा यफ़अलु यफ़अलाने यफ़अलूना तफ़अलुन तफ़अलाने यफ़अलना तफ़अलुन तफ़अलाने फिर तफ़अलूना तफ़अलीना तफ़अलाने यफ़अल तफ़अलना। अफ़अलु नफ़अलु। गर्दान तो आप लोगों को याद ही होगी इंशाअल्लाह। अब यहाँ पे देखें यफ़अलाने यफ़अलूना तफ़अलाने तफ़अलाने तफ़अलूना तफ़अलीना तफ़अलाने। सही ना? ये कितने हैं? अगर इन पे गौर करेंगे तो 1 2 3 4 5 6 7 हैं। लेकिन इसको हम खमसा क्यों कहते हैं? खमसा इसलिए कहते हैं कि ये यफ़अलाने 1 है, लेकिन तफ़अलाने 1 2 तफ़अलाने 3 तफ़अलाने हैं जो क्या हो जाएंगे? 1। इसकी वजह से ये टोटल फेल कितने बनेंगे? 5। सही ना? 1 2 ये 3 ये तो वही है, ये 4 और ये 5 ये भी वही है। सही ना? तो टोटल कितने फेल है? 5। एराब मैंने 3 कहा। का फेल मुदारे मरफू होता है ज़म्मे से, या तो एक एराब है फेल मुदारे मरफू होगा ज़म्मे से, मंसूब होगा फतहे से, मजदूम होगा साकिन से। हाँ, किससे होगा? सुकून से। या तो फेल मुदारे मबनी होता है। मबनी इसके 2 सीगे होते हैं। कौन कौन से? यफ़अलना और तफ़अलना। ये जो 2 सीगे हैं यफ़अलना तफ़अलना, ये 2 सीगे मबनी अला सुकून। तफ़अल यफ़अलु के उस पे आप देखेंगे तो क्या है? सही है, फेल मुदारे है मबनी अला सुकून, लाम पे क्या है? साकिन है। अब यहां देखिए मौलाना, या तो फेल मुदारे मरफू होता है सुबूते नून से। किससे? सुबूते नून। यफ़अलाने में नून क्या है? मौजूद है। यफ़अलूना में नून मौजूद है, तो इसको कहेंगे फेल मुदारे मरफू बिसुबूतिन नून। बेसुबूतिन नून, नून के साबित होने से। या फेल मुदारे मजज़ूम बिहज़्फ़िन नून, हज़्फ़ नून के हज़्फ़ होने से। ठीक है, तो इनका एराब क्या होता है? इसीलिए बोलते हैं इसको अफ़आले खमसा। रीजन आप बताएंगे इसलिए के लिए अन्नहु मिन अफ़आलिल खमसा। फेल मुदारे मंसूब बिसुबूतिन नून लिअन्नहु मिन अफ़आलिल खमसा। फेल मुदारे मरफू है नून के साबित होने से, क्योंकि ये अफ़आले खमसा में से है। आगे देखते हैं दर्ज को।
الافعال الخمسہ واعرابها، افعال خمسہ اور اس کا اعراب. یاد رکھیے گا منصوب میں اور مجزوم میں نون اس کا چلا جائے گا، حذف ہو جائے گا، اور مرفوع میں اس کا نون رہنے والا ہے. مثالیں العاملان یشتغلان، العاملان یشتغلان، دونوں مزدور کام کر رہے ہیں، دونوں مزدور کام کر رہے ہیں، دونوں کام کرنے والے مشغول ہیں. لیکن اب یہاں پہ دیکھیے مولانا اس کے سامنے العاملان لن یشتغلا، نون کیا ہوا؟ یشتغلانے کا نون حذف ہو گیا. کس کی وجہ سے؟ لن کے داخل ہونے کی وجہ سے. لن کیا کرتا ہے؟ لن فعل مضارع کو منصوب کرتا ہے. تو یشتغلا بھی منصوب ہے، ہے منصوب ہے. ارے لن یشتغلا کیا ہے؟ منصوب ہے. کیسے منصوب ہے؟ حذف نون سے. علامت نصب کیا ہے اس میں؟ نون کا گر جانا، نون کا حذف ہو جانا. انتما تشتغلان، تم دونوں کام کرتے ہو. انتما تشتغلان، تم دونوں کام کرتے ہو. انتما لن تشتغلا، تم دونوں ہرگز کام نہیں کرو گے. تم دونوں ہرگز کام نہیں کرو گے. تو تشتغلانے میں جو نون تھا وہ یہاں لن لگنے کے بعد کیا ہو گیا؟ حذف ہو گیا. تو تشتغلانے فعل مضارع منصوب ہے کس سے؟ حذف نون سے. العمال یشتغلون، العمال یشتغلون، کیا کہیں گے مولانا؟ کام کرنے والے کام کر رہے ہیں. تو یشتغلون فعل مضارع ہے، مرفوع ہے ثبوت نون سے. فعل مضارع مرفوع ثبوت نون. سامنے والا دیکھیے مولانا العمال لن یشتغلوا، کام کرنے والے ہرگز کام نہیں کریں گے. یہاں پہ لن کی وجہ سے یشتغلون کا نون کیا ہو گیا؟ حذف ہو گیا. تو جب اس کا اعراب بتائیں گے تو اعراب بتانے کے لیے ہمیں کہنا ہوگا کہ یشتغلون فعل مضارع صحیح ہے منصوب بحذف نون. تم تشتغلون، تم سب کام کرتے ہو. انتم تشتغلون کیسے مرفوع ہوگا مولانا؟ فعل مضارع بثبوت نون. تم لن تشتغلوا، تم لوگ ہرگز نہیں کرو گے. تو لن کی وجہ سے تشتغلوا کا نون کیا ہو گیا؟ حذف ہو گیا. انتی تشتغلینا، یہ واحد مؤنث حاضر والا صیغہ مولانا. انتی تشتغلینا، تم کام کر رہی ہو. انتی تشتغلینا، تم کام کر رہی ہو. انتی لن تشتغلی، تم ہرگز کام نہیں کرو گی. تو لن تشتغلی میں تشتغلی کا اعراب کیسے کریں گے؟ فعل مضارع منصوب صحیح نا؟ فعل مضارع منصوب ہے حذف نون کے ذریعے سے. پھر ہے العاملان
लम यश्तगिला, लम क्या करता है मौलाना, फिल मुजारे को जज्म देता है, सही है ना, फिल मुजारे पे साकिन कर देता है। अल-आमिलाने लम यश्तगिला, दोनों काम करने वालों ने काम नहीं किया। तो यहाँ पे यश्तगिला क्या बोलेंगे इसको, फिल मुजारे मजरूफ बिहर्फे नून, फिल मुजारे मजरूम है नून के हर्फ के जरिए से। अंतुम लम तश्तगिला, तुम दोनों नहीं चले। तो लम तश्तगिला मौलाना, तश्तगिला क्या है, फिल मुजारे मजरूम बिहर्फे नून, तुम दोनों ने काम नहीं किया। अल-उम्मालु लम यश्तगिलू, काम करने वालों ने काम नहीं किया। सही है। तो लम यश्तगिलू क्या है मौलाना, कहेंगे पहले मुजारे मजजूम बिहर्फ नून। फिर अंतुम लम तश्तगिलू, तुम सबने काम नहीं किया। तो अंतुम तो मुब्तदा है ना मौलाना, लम तश्तगिलू क्या है, फिर मुजारे मजजूम बिहस्बे नून। अब आगे देखिए मौलाना, अंती लम तश्तगिली, अंती लम तश्तगिली यानी तुमने काम नहीं किया, सही है। तो अंती मुब्तदा है, लम हर्फ जज़्मिन व नफी मबनी अला सुकून, तश्तगिली कहेंगे फ़िअल मुदारे मजज़ूम बिहस्बिन नून, फ़िअल मुदारे मजज़ूम है हस्बे नून के जरिए से। ठीक है, अब उसके बाद बहस है और उसके बाद फायदा और फिर तमरीनें आएंगी इंशाअल्लाह। ठीक है, तो यहां पे अगर हम लोग देखेंगे कि याद रखिएगा जो नून यानी इसको नून एराबी भी कहा जाता है, इस नून को, क्योंकि इसी के जरिए क्या होता है, एराब होता है। सुबूत नून अलामत रफ़ा की अलामत है और हज़्फ़ नून सही है किसके, यानी मंसूब की और मजज़ूम की अलामत है। यानी फ़िअल मुज़ारे मजज़ूम होता है, जो अफ़आल ख़म्सा होता है वो किससे, हज़्फ़ नून से, और इसी तरह जो फ़िअल मुज़ारे मजज़ूम होता है वो किससे, हज़्फ़ नून से, जो अफ़आल ख़म्सा होते हैं वो। ठीक है, कोई भी सिगा आ जाए उसमें नून बाकी रहने वाली नहीं है। कुरान में इसकी मुतअद्दिद मिसालें हमें देखने को मिलती हैं। इंशाअल्लाह इसकी बहस वैसे तो पढ़ना था अभी, लेकिन वक्त ज्यादा हो जाएगा शायद। ठीक है, उन्जुर इलल, इतना तो देख लें थोड़ा सा, उन्जुर इलल अमसिलती फिल अक़साम सलासतिल मुतक़द्दिमा, उन्जुर इलल अमसिला, देखिए मिसालों की तरफ, फिल अक़साम सलासतिल मुतक़द्दिमा, गुजरी हुई तीनों मिसालों में, तीनों किस्म की मिसालों में। गुजरी हुई तीनों मिसालों में तजिद अल-फ़िअल मुज़ारिअ यक़अउ फ़ी कुल्लि क़िस्मिन मिनहा अला ख़म्से हालातिन। तजिदु अल-फ़िअल मुज़ारिअ, आप फ़िअल मुज़ारे को पाएंगे
یقع فی کل قسم، جو ہر قسم میں واقع ہوتا ہے، علی خمس حالات، 5 حالاتوں میں. 5 حالات کیوں بتا رہے ہیں مولانا؟ کیونکہ 5 ہی صیغے ہیں کہ جن میں کیا ہوتا ہے، نون اعرابی ہوتا ہے. صحیح ہے. فَهُوَ فِي الْحَالَةِ الْأُولَى، تو پہلی حالت کون سی اس میں؟ متصل بالالف تدل علی اثنین غائبین. صحیح ہے نا؟ جس سے متصل ہوتا ہے الف تدل علی اثنین غائبین، کہ جو غائب تثنیہ پہ دلالت کرتا ہے. جیسے یفعلان، یفعلان میں الف ہے کہ نہیں ہے؟ آپ لوگوں کو آ رہا ہے سمجھ میں؟ وفي الحالة الثانية متصل بالالف تدل على اثنين مخاطبين. صحیح ہے نا؟ مخاطب کی تسمیہ پہ دلالت کرتا ہے الف. جیسے تفعلان، تو ایک صیغہ بنا یفعلان اور ایک صیغہ بنا تفعلان، یہ مخاطبین والا. وفی حالت الثالثہ، تیسری حالت میں مولانا متصل بواو، واو متصل ہوتا ہے جماعت الغائبین. صحیح نا؟ جماعت الغائبین، جو غائب لوگوں کی جماعت ہوتی ہے. تو اب یہاں جماعت مولانا کیا ہے؟ جماعت میں یعنی کیا مطلب ہے؟ یفعلون، کیا مراد ہے اس سے؟ یفعلون غائب جمع کا صیغہ ہے نا. وفی حالت الرابعہ، اور چوتھی حالت میں متصل بواو، واو ہی متصل ہے. صحیح ہے. تدل علی جماعت المخاطبین، جو مخاطب کی جماعت پہ دلالت کرتا ہے. یعنی کیا مولانا؟ تفعلون، کیا تفعلون. تو ایک کیا بنا مولانا؟ یفعلان، ایک تفعلان، ایک یفعلون اور ایک تفعلون. وفی حالت الخامسہ، اور 5ویں حالت مولانا متصل بواو، اس میں بھی واو ہے. کہاں ہے؟ اچھا، متصل بالیا، تمہارے میں لکھا ہے کیا؟ ہمارے یہاں یہی نہیں ہے، بالیا ہی آئے گا. صحیح، متصل بالیا یہاں ہے ہی نہیں. وفی حالت الخامسہ متصل بالیا، جو یہاں موجود نہیں ہے. 5ویں حالت میں متصل ہوتی ہے کیا؟ یا تدل علی المخاطبہ، جو دلالت کرتی ہے مخاطب پر، مؤنث مخاطب پر. جیسے تفعلین. ٹھیک ہے. من اجل ذلك تسمى الافعال المضارعہ فی الحالات السابقہ، اور اسی چونکہ 5 حالتیں ہیں، ومن اجل ذلك، اسی وجہ سے، تسمى الافعال المضارعہ فی الحالات السابقہ، گزری ہوئی حالتوں میں فعل مضارع کو کہا جاتا ہے بالافعال الخمسہ، افعال خمسہ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہاں تک تو اس کا تعارف تھا، ابھی تک اعراب کی کوئی بات یہاں پر نہیں ہوئی ہے. کل انشاءاللہ اس سے آگے پڑھا جائے گا. والحمد للہ رب العالمین.